नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, मैं एक मरतबा फिर हकीम खालिद हर्बल क्लिनिक की जानिब से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और आप सबको अपने चैनल पर खुश आमदीद कहता हूँ। नाज़रीन, आज का मेरा मौजू है औलाद का ना होना, क्योंकि इसके जो असबाब हैं, अलामात हैं, वो मैं आज आपकी खिदमत में पेश करूँगा और इस बारे में मुझे बहुत ज़्यादा अंदरून मुल्क और बैरून मुल्क से कॉल्स आती हैं और मैं चाहता हूँ कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा मालूमात जो है वो उन ख़वातीन या मर्द हजरात को पहुँचाऊँ जो कि बांझपन का शिकार हैं। तो नाज़रीन, इसकी जो वजूहात हैं, बांझपन यानी कि औलाद का ना होना, दो बड़े सबब हैं। सिलाने रतूबत का खुश्क होना, यानी कि जो रतूबात हैं वो जारी रहती हैं या रतूबात जो है वो बहुत ज्यादा खुश्क हो जाती है। सिलाने रतूबत की सूरत में औरत के रहम में जो अजलात बेवजह यानी कि असाबी सोजश जो होती है उसकी वजह से वो ढीले हो जाते हैं। उस ढीलेपन की वजह से जो नुत्फा जज़ब करने की कुव्वत होती है वो कमजोर पड़ जाती है, जो कि बांझपन का सबब बनती है। सिलाने रतूबत वाली औरतों का इलाज खुश्क अद्वियात इस्तेमाल करने से बहुत जल्द कामयाब हो जाती है, यानी कि जिनको रतूबात खारिज होती रहती हैं, अगर खुश्क अद्वियात से उनका इलाज किया जाए तो वो खवातीन बहुत जल्द बांझपन से छुटकारा हासिल कर लेती हैं। ऐसी औरतें बहुत कम होती हैं, उनके जिस्म से खारिज होने वाली रतूबात लेसदार और गाढ़ी होती है। इलाज के लिए सबसे पहले जो असाबी को ताकत देने वाली दुआएं हैं वो इस्तेमाल करनी चाहिए, ताकि वरम रहम की वजह से जो लेसदार खारिज रतूबत होती है वो पानी की तरह पतली होकर खारिज होने लगती है और तो ऐसी हालत में हमल करार पा जाता है। वरना असाबी जो मुकव्वी गुज़ाएं हैं, सांप को ताकत देने वाली दुआएं हैं, वो देने से यकीनन कामयाबी हो जाती है। दूसरी वजह जो है वो है रतूबात का खुश्क होना। ऐसी हालत में मरीजा के रहम के अजलात जो है वो जबरदस्त सुकड़ जाते हैं, यानी कि रहम में असल हालत में वो छोटा हो जाता है और उसका मुंह जो है वो तकरीबन बंद हो जाता है, जिससे हमल करार नहीं पाता। रहम में इंतहाई तेजाबियत की वजह से नुतफा फौरन जल जाता है। इस सूरत को ही बांझपन कहते हैं। महवारी अक्सर बहुत कम और दर्द के साथ बेकायदगी से आती है। अगर कोई गर्म दवा महवारी जारी करने के लिए खाई जाए तो मामूली सा खून आकर बिल्कुल बंद हो जाता है। यह सिलसिला जो है वो साल हर साल तक जारी रहता है। ऐसी हालत के लिए जो असाब को ताकत देने वाली दुआएं हैं वो अंदरूनी और बैरूनी तौर पर इस्तेमाल करनी चाहिए। अक्सर यानी कि दुआएं इस्तेमाल करेंगे तो ये दुआएं जो है ना इतनी ताकत देती है कि हमल जो है वो करार पा जाता है। अंदरूनी इलाज के साथ साथ बैरूनी वरम रहम के लिए भी शाफे का इस्तेमाल जरूर करना चाहिए। तो इंशाअल्लाह ताला जो कामयाबी है वो अल्लाह ताला आपके कदम चूमेगा। तो नाज़रीन, इसकी जो अलामात हैं वो ये है कि जिस्म में हर वक्त जो है आग लगी रहती हुई महसूस होती है। पेशाब और पैखाना करते वक्त शदीद जलन होना, भूख कम लगना, पेड़ों में हर वक्त बोझ महसूस होना और दर्द का रहना, माहवारी से पहले पेड़ों, कमर और टांगों में शदीद किस्म की दर्द होना, कभी कब्ज और कभी मरोड़ के साथ पखाना आना, जिस्म में खुश्की होना, नींद कम आना, हर वक्त मायूसी की सी कैफियत में रहना, रहम में इंतहाई
خشکی کا رہنا، ایسا لگنا جیسے اندر بند ہو گیا ہے، کبھی کبھی لیسدار کاری رطوبت کا خارج ہونا، ماہواری کے وقت شدید درد ہونا، خون کا رک رک کر تھوڑا تھوڑا آنا۔ ناظرین، یہ ہے اس کی علامات بانجھ پن کی۔ یعنی کہ بہترین یہ ہے کہ وہ خواتین جو کہ جوانی میں بہت زیادہ ترش چیزیں کھاتی ہیں، یہ ان خواتین کو یہ مرض لاحق ہوتا ہے۔ تو ناظرین، سب سے پہلے تو میں یہ گزارش کروں گا ان ماؤں سے جن کی بچے جو ہے یہ ترش چیزیں کھاتی ہیں، وہ ان سے پرہیز کرائیں تاکہ آنے والے وقت میں ان کو یہ پریشانی نہ بنے۔ اور وہ لڑکیاں جو کہ کنوارے پن میں شروع سے گوشت کا بہت زیادہ استعمال کرتی ہیں، یہ ان خواتین کو بھی یہ شکایت ہو جاتی ہے۔ اکثر ایسا قسم کا کوئی شدید بخار ہو جائے، یعنی کہ ٹائیفائڈ اگر بگڑ جائے، تو اس کی وجہ سے بھی یہ بانجھ پن کا جو ہے وہ علاج یعنی کہ مرض لاحق ہو جاتا ہے۔ یعنی کہ یا جن کے رحم میں ورم ہو جائے، ان کو بھی یہ شکایت ہو جاتی ہے۔ تو ناظرین، ان کے لیے سب سے پہلے میں علاج جو ہے یہ غذائیں جو کہ آپ کھا سکتے ہیں وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ یعنی کہ آپ صبح کے وقت مغز بادام، مغز بنولا، مغز کدو صاف کر کے آپ یہ دیسی گھی میں حلوہ بنائیں اور روزانہ صبح کے وقت استعمال کریں۔ اور سونف اور گل سرخ یعنی کہ گلاب کے پھول، یہ دودھ میں ابال کر پئیں۔ یہ صبح کا ناشتہ آپ نے کرنا ہے۔ دوپہر کو آپ نے کیا کرنا ہے کہ سالن جو ہے یہ آپ نے توری، ٹینڈے، کدو، پیٹھا، چکندر، پنڈی توری، کالی مرچ اور دیسی گھی میں یہ سالن بنا کر دوپہر کو کھائیں۔ اور یہی سالن جو ہے اس میں زیرہ سفید خشک اور دھنیا ڈال کر اور ہلدی کی مقدار تھوڑی سی عام روٹین سے زیادہ ڈال لیں۔ یہ دوپہر کو بھی کھائیں اور رات کو بھی کھائیں۔ یہ تو ہو گیا ان کا غذائی علاج۔ تو ناظرین، اس کے علاوہ آپ نے جو شافا بنانا ہے، اس کے لیے بھی میں آپ کو دوائی بتاؤں گا کہ شافا کیسے بنانا ہے۔ تو سب سے پہلے تو میں آپ کو ایک نسخہ بتاتا ہوں جو کہ اس کے جو اندر کی ملییں جو رطوبات ہیں جمع ہوئی یا ان کو قبض کی شکایت ہے، وہ قبض کو دور کرنے کے لیے، پیٹ کو صاف کرنے کے لیے نسخہ آپ نوٹ کر لیں۔ سب سے پہلے آپ نے سونڈ 3 تولہ لینی ہے، نشادر کا پاؤڈر 4 تولہ، ریوند کھتائی 4 تولہ، سنا مکی 4 تولہ، مرچ سیاہ 1 تولہ، ہلدی جو ہے وہ 4 تولہ۔ آپ نے ان سب کو باریک کر کے سفوف بنا لیں، یا چنے جو ہے جو بڑا چنا ہوتا ہے، ایک تو سفید ہے نا کالا، اور بڑا جو اپنا سفید رنگ کا ہوتا ہے، اس چنے کے برابر آپ گولیاں بنا لیں۔ ایک تا گول 2 گولی دن میں جو ہے 2 بار استعمال کریں۔ صبح 2 گولی کھا لیں اور شام کو 2 گولی کھا لیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس سے جو معدے کے جو کافی ساری جو ہے نا وہ صفائی ہو جائے گی، اور جو ورم ہوگا وہ بھی ٹھیک ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ آپ نے جو اعصاب کو طاقت دینے کے لیے آپ نے سہاگا، یہ اس کو بریاں کرنا ہے۔ سہاگا یعنی کہ توے پہ رکھ کر آپ نے اس کو بھوننا ہے۔ یہ 7 تولہ لے لیں۔ ہلدی جو ہے 7 تولہ لے لیں۔ ملٹھی جو ہے یہ بھی 7 تولہ لے لیں۔ اور اس کے علاوہ دودھ جو ہے یہ 1 تولہ آپ نے لینا ہے۔ سب کو بریک پیس کر آپ نے چنے کے برابر گولیاں بنا لیں۔ 1 تا 2 گولی یہ بھی آپ نے دن میں 3 بار دودھ کے ساتھ یا پانی کے ساتھ استعمال کرنی ہے۔ تو ناظرین، جو جشاندہ آپ نے استعمال کرنا ہے یہ بھی آپ نوٹ کر لیں کہ گلاب کے پھول 1 تولہ، سونف 1 تولہ، املتاس 3 تولہ، مکو 2 تولہ، کاسنی 2 تولہ، تخم خربوزہ یعنی کہ مغز خربوزہ جو ہے یہ آپ نے 1 تولہ۔ تو 1 سیر آپ نے پانی لینا ہے۔
ये जितनी दवाएं हैं सबको बारीक पीस कर आपने 1 किलो पानी में भिगो दें। सुबह आग पर गर्म करें, जब निसफ पानी रह जाए पुन छान कर दिन में 3 बार इस जुशांदा से गोलियां खाएं, जो मैंने आपको ऊपर यानी कि बताई हैं। तो नाज़रीन, अब आखिर में सबसे पहले आपको मैं बताता हूं कि आपने शाफा कैसे बनाना है। आप ये बड़े एहतियात से नोट करें कि हल्दी ले आप 5 तोला, रेवंद खताई 5 तोला, ग्लैसरीन 5 तोला, शहद 10 तोला, आबे मको 1 पाव, आबे कासनी 1 पाव, देसी घी 1 पाव। ये चीजें नोट कर लें। आपने शहद और आबे मको, आबे कासनी, इसको देसी घी को खुले बर्तन में मिलाकर आग पर पकाएं। जब जाग उठनी बंद हो जाए तो आग से नीचे उतार लें और दोनों पिसी हुई अदविया मिला लें और चम्मच से हिलाते रहें। बस यानी कि शाफा तैयार हो गया। आपने इसको जिस डब्बा में दवा हो वो खुले मुंह वाला होना चाहिए। अब ये शाफा जो तैयार किया आपने, इसको खुले मुंह वाली शीशी में रखें और शीशी जो है ना वो शीशे की हो। दवा को अच्छी तरह हिला लें ताकि तमाम अज्जा अच्छी तरह हल हो जाए। फिर रुई जो है वो ताज़ा रुई आपने उनको साफ रुई लेनी है, उसका आपने फाया बनाना है। ये आपने उसके लगाकर दवाई खुद रख ले या किसी दाया से रहम के दोनों तरफ रखें। ये अमल दिन में 1 बार या रात सोते वक्त करें। नाज़रीन, सबसे पहले जो चीज है कि आपने ये शाफा लगाने से पहले आपने मीठा सोडा लेना है। आपने 1 तोला मीठा सोडा लेकर नीम गर्म पानी 1 सेर में हल करके अस्तंजा करें। जिस्म को अच्छी तरह खुश्क होने पर शाफा रखें। ये जो अमल है कम अज कम आप 1 माह जारी रखें तो इंशाअल्लाह ताला वो खवातीन जिनको बांझपन की शिकायत है इंशाअल्लाह खत्म हो जाएगी। तो नाज़रीन, अगर मेरी ये आपको वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स भी दें और मेरा चैनल हकीम खालिद हर्बल क्लिनिक को सब्सक्राइब करें और अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दें। खुदा हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।